रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज एक अहम मामला जिसका पॉलिटिकल जो मंजरनामे पे तो से थे उसका कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन आपसे मुझसे आम लोगों से सबसे ज्यादा जुड़ा हुआ ये मामला है। और ये मामला क्या है? लापता बच्चों लापता बच्चों से मुतल्लिक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में, कॉन्स्टिट्यूशनल सॉरी बेंच में जो है एक अहम पेशरफ्त हुई है। और ये पेशरफ्त आप जरूर जाने, जैसा कि आए रोज आप देखते हैं आपके गली मोहल्लों में, और आए रोज हम सुनते हैं कि छोटे कम सन बच्चे जो हैं वो बड़े पैमाने पे अगवा हो रहे हैं, चाहे कोई भी सूबा हो, किसी भी जगह पे हो। ये बड़े गैंग मशहूर हुए हुए हैं बहुत सारी जगहों पे। आए रोज यानी कि हमारे भी आस पड़ोस में कई वाकयात सुनते हैं कि जो है वो कम सन बच्चा 8 साल का, 5 साल का, 7 साल का, वो अगवा हो गया। स्कूल आते हुए, स्कूल जाते हुए कहीं पे बहुत सारे ऐसे वाकयात आप में रोजाना की बेसिस पे सुनते हैं। अखबारात की खबरें उठाएं तो अखबारात भरे हुए हैं। तो ये एक अहम इशू है। ये वफाक का सूबों को इस पे सोचना होगा। और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में इस मामले पे समाअत हुई है, तो आप इसको लाजमी सुने और अपना फीडबैक जरूर दें, क्योंकि अभी ये इनिशियल स्टेज में है, आगे चीजें भी आएंगी। तो जस्टिस समीरुद्दीन खान की सरबराही में 6 रुकनी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने इस मामले पर एक अहम समाअत की। और समाअत पे तमाम सूबों के आईजीज और तमाम सूबों के सेक्रेटरी दाखिला को जाती हैसियत में जो है वो आइंदा समाअत पे सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया है। और इसके साथ साथ क्वेटा से जो लापता बच्चा हुआ था उससे उसका भी नोटिस लिया है, और बलूचिस्तान हुकूमत से उससे मुतल्लिक भी जवाब तलब किया है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि क्वेटा में 6 दिन से बच्चा अगवा हुआ है। पूरी हुकूमत, बलूचिस्तान की हुकूमत अभी तक उस बच्चे को बाजियाब नहीं करा सकी। क्वेटा को जाम किया गया, स्कूल के बच्चों ने एहतजाज किया, लेकिन हुकूमत नाकाम रही है अभी तक। और इस पे जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने अपने सूबे खैबर पख्तूनख्वा की तवज्जो दिलाई। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में बड़ी तादाद में बच्चे अगवा हो रहे हैं। उससे बज़ाहिर तो यही लगता है कि जैसे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने जो है वो सेक्स ट्रैफिकिंग को जो है कानूनी बना दिया या कानूनी जवाज दे दिया है, वरना ऐसे इतनी बड़ी तादाद में बच्चे अगवा ना होते। ये बड़ी अहम और अलार्मिंग सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा की, खासकर सेक्स ट्रैफिकिंग के हवाले से बच्चों की। मैं बात आपसे एक और अहम बात भी डिस्कस करनी है। और इसके साथ साथ जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने यह पूछा कि क्या किसी सूबे में कोई इदारा ऐसा है जो मुगवी बच्चों पर काम कर रहा हो। और उन्होंने कहा कि 18वीं तरमीम के बाद तो सूबे खुद मुख्तार हैं, उनको तो ऐसे कोई इदारे बनाने चाहिए। बड़ी तादाद में ये एक कौमी मसला बन चुका है बच्चों के अगवा का। और इस हवाले से जस्टिस जमाल खान मंदूखेल ने कहा कि अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि हमारी शायद तरजीहात नहीं है। कमसन बच्चे, छोटे बच्चे अगवा हो जाते हैं। उन वालदैन से पूछें कि उनके पर क्या बीतती होगी जिनका बच्चा जो है वो अगवा हो जाता है। तो उन्होंने कहा कि बच्चों के अगवा का तदारुक जो है वो हर सूरत होना चाहिए। उन्होंने कहा एक कमेटी बनी थी जिसने काम करना था सुप्रीम कोर्ट की हिदायत की रोशनी में, और अफसोस है कि उस कमेटी ने आज तक कोई काम नहीं किया। और इसमें जो है वो जस्टिस जमाल ने कहा कि ट्रैफिक सिग्नल्स पर भीख मांगी जाती है। हसन अजहर रिजवी ने कहा कराची में जाएं, हर ट्रैफिक सिग्नल पे बच्चे भीख मांग रहे होते हैं। जस्टिस समीनुद्दीन खान ने कहा कि हम तो वैसे भी इंटरनेशनल भिखारी मशहूर हो चुके हैं, कहीं पे भी जाएं और तो हमारे लोग, पाकिस्तान के लोग वहाँ पे हमें भीख मांगते हुए नजर आते हैं। और ख़ासकर अगर आप सऊदी अरब और की हालत देख लें कि सऊदी अरब तो अब आज़मीन हज पे भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहा है, उम्रे वालों पे भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहा है। वजह क्या है कि वहाँ पे बड़ी तादाद में पाकिस्तानी जाके भीख मांग रहे हैं। और शायद ऐसा भी है कि बच्चों को अगवा करके भीख मंगवाई जाती हो। लेकिन यहाँ पे एक अहम इशू है, इस पे तो समाअत मुलतवी की गई और आईजीज वगैरह को तलब किया गया। अब एक और अहम इशू है, वो इशू ये है कि बड़ी तादाद में बच्चे अगवा हो रहे हैं। 2-4 ट्रस्ट भी बने हुए हैं, और वो ट्रस्ट जो है वो भी इस अगवाकारी में मुलव्वस है। और उसमें वजह क्या है, मैंने जितनी सर्च आउट किया, जितनी वो की, उसमें बहुत सारी अहम चीज़ें हैं। और बड़ा अफसोस से कहना पड़ेगा कि हम जो है
وہ انٹرنیشنل اس میں مافیا انوالو ہیں، وہ پیڈوفیلیا جو اسے آپ کہتے ہیں، وہ ایک بہت اہم کارن ہے، اہم وجہ ہے اس اغوا کاری میں، جو بڑی تعداد میں اغوا ہو رہے ہیں۔ ابھی تو رپورٹس نہیں آئیں، ابھی ایگزیکٹ نہیں کہا جا رہا کہ آج کے اس میں جو پروسیڈنگ ہوئی کہ کس صوبے میں کتنے بچے اغوا ہیں، تو بہرحال ابھی رپورٹس آئیں گی، رپورٹس طلب کی ہیں تو پتہ چلے گا آپ کو، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ اگر وہ صحیح طور پہ ڈیٹا کلیکٹ کر کے اور حقائق پر مبنی ڈیٹا اگر سپریم کورٹ میں جمع کرایا جاتا ہے تو آپ کے جو ہیں وہ رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ کتنی بڑی تعداد میں چھوٹے بچے جو ہیں وہ مسنگ ہیں۔ مجھے دیکھیں، ہم بھی بچوں والے ہیں، آپ بھی ہوں گے، کتنے ان فیملیوں کا دکھ اور درد کیا ہوتا ہوگا جن کے بچے اغوا ہو جاتے ہیں۔ اب اس میں بہت ساری اہم ریزنز ہیں۔ ایک ریزن جو ہے وہ ایک یہ بھی ہے کہ بچوں کو اغوا کر کے اور ان کے اعضاء وغیرہ نکالے جاتے ہیں، یہ بہت ساری سنی سنائی باتیں ہیں۔ اب ایسے بھی تو نہیں ہوتا، کہیں نہ کہیں ایسی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں۔ اور ایک اہم ریزن جو مجھے پتہ چلی وہ یہ ہے کہ بچوں کو جو ہے وہ بیرون ملک بھی سمگل کیا جاتا ہے۔ ایک وقت تھا کہ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ دبئی میں چھوٹے بچے اغوا ہو کے جاتے تھے اور وہاں پہ جو ہے وہ اونٹ ریسنگ میں ان کو شامل کیا جاتا تھا، اور وہ جوکی، کیمل جوکی کے نام سے۔ تو یہ کیس ویسے بہت پرانا، مجھے اب یاد آ رہا ہے کہ یہ پہلے افتخار چودھری کے دور میں بھی لگتا رہا۔ کیمل جوکی والا میٹر آپ کو یاد ہوگا کہ بچوں کو جو ہے وہ اونٹوں پر باندھ دیا جاتا تھا اور بٹھا، اور اونٹ پر جو ہے وہ اس کو ریسنگ ہوتی تھی، اور بچے جو ہے وہ جب اونٹ بھاگتا، بچے چیختے چلاتے اپنے بچاؤ کے لیے، تو اونٹ مزید تیز بھاگتا تھا اور کئی بچے نیچے گر جاتے تھے اور اونٹ ان کے اوپر چڑھ دوڑتے تھے۔ تو یہ وہ واقعات ہیں۔ لیکن آج کل ایک اور ریزن بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ ڈارک ویب پہ بہت زیادہ چیزیں ایسی ہیں، اور جو چھوٹے بچے اغوا ہوتے ہیں ان میں جو ہے وہ ان کو کہتے ہیں کہ کوئی ان میں ہارمونل چینجز کی جاتی ہیں، کوئی ایسے انجیکشن، کوئی ایسی میڈیسن ان بچوں کو دی جاتی ہیں کہ وہ بچے جو ہیں عمر میں تو چھوٹے ہوتے ہیں لیکن ان کے جنسی اعضاء بہت جلد بڑے ہو جاتے ہیں یا نکل آتے ہیں، اور پھر ان کو جو ہے وہ جنسی استحصال کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ بہت ساری ایسی چیزیں، مطلب ہے یہ کوئی خام خیالی یا میں کوئی ہوائی باتیں نہیں کر رہا، یہ باتیں جو ہیں وہ آلریڈی ہمارے معاشرے میں، یہ کوئی مغربی معاشرے کی بات نہیں کر رہا، وہاں پہ تو ان چیزوں کی سخت ممانعت ہے۔ تو منڈی کون سی ہے؟ یہ پاکستان، انڈیا، یہ غریب ممالک، یہاں سے سب کچھ ہوتا ہے۔ یہاں پہ پیسے کے لیے جو ہے کیا کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ 10,000 20,000 کے لیے جو ہے وہ پورے گھر کے چشم و چراغ کو گل کر دیا جاتا ہے۔ یہ تو پاکستانی کی اب انفارچونیٹلی، یہ بس اب میں کیا کہوں کہ یہاں پہ کچھ بھی بعید نہیں ہے، اور یہ سب کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ یہ جو غریب ممالک ہوتے ہیں نا، جہاں پہ غربت زیادہ ہوتی ہے، وہاں پہ پیسے لوگوں کو تھوڑے بہت پیسے دے کے آپ بہت بڑے بڑے سنگین جرائم ان سے کروا لیتے ہیں۔ اب جس فیملی کا، اب مثال کے طور پہ، اب کسی کا اکلوتا بیٹا ہوگا، اس بیچارے کو اغوا کیا جائے تو وہ ماں باپ ساری زندگی کتنے صدمے میں رہیں گے۔ باقی بھی اغوا کاریاں چلو دشمنی میں ان میں بھی ہوتی ہوں گی، لیکن وہ شاذ و نادر ہیں۔ اتنے زیادہ تعداد میں بچے جو ہیں وہ کہاں پہ اغوا ہو کے جاتے ہیں کوئی پتہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ان کو بیرون ملک کس طریقے سے سمگل کیا جاتا ہے، انٹرنیشنل مافیا اور سمگلر اس میں کیسے انوالو ہیں، یہ ہیومن ٹریفکنگ کیسے ہو رہی ہے، یہ وہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ اور میری کانسٹیٹیوشنل بینچ سے یہی گزارش ہے کہ آپ اس کو اینڈ تک لے کے جائیں، توڑ تک اس کو دیکھیں، آخر یہ جو بچے اغوا ہو رہے ہیں یہ جا کہاں پہ رہے ہیں، اور ان کو کس مقاصد کے لیے اغوا کیا جا رہا ہے؟ کیا ان کے واقعی گردے، پھیپھڑے، یہ اعضاء نکال کے کہیں بیچا جاتا ہے، یا پھر وہ جو جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ سیکس ٹریفکنگ کے لیے یوز ہو رہے ہیں، جو میں نے کہا وہ وہی بالکل خیبر پختونخوا میں سیکس ٹریفکنگ کا کوئی میٹر شاید زیادہ ہے، اور کوئی کہتے ہیں کہ یہاں سے بچے اغوا ہو کے افغانستان لے جائے جاتے ہیں اور پھر افغانستان سے آگے چلے جاتے ہیں۔ تو بہت سارے پہلو ہیں جو اس کیس میں بڑے امپورٹنٹ ہے، اور ہیومنٹیرین اینگل بہت زیادہ ہے، تو اس وجہ سے اس کو جو ہے وہ ترجیح بنیادوں پہ دیکھنا ہوگا، اور تمام یہ قومی مسئلہ ہے۔
तमाम सूबों को, वफाक को मिलकर इस हवाले से जो है वो पॉलिसी बनानी होगी, क्योंकि फिर एक सूबे से अगर बच्चा अगवा होता है वो फिर दूसरे सूबे में भी तो आ जाते हैं ना, ये गैंग। बहरहाल ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है, तो बहरहाल देखते हैं इस पे मजीद क्या अपडेट होती है। बहरहाल जो ही होगी तो हम आपको आगाह रखेंगे, लेकिन ये एक अहम इशू था, मैंने कहा आप तक जो है वो शेयर करें। एट दी एंड यही है कि आप जुड़े रहिए तैयब बलोच के साथ। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।